यीशु मसीह के ज़िंदा जलाली और बाबरकत नाम में सब बहनों भाइयों को, लीडर्स को, पोटेंशियल लीडर्स और बिलीवर्स को मेरी तरफ से सलाम। मैं खुदावंद का खादम पास्टर शहबाज अब्दुल मनान एक बार फिर कलाम की खिदमत के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। हम खुदावंद की आवाज़ को जानने के ताल्लुक से इस कोर्स में बहुत सारी बातें ऑलरेडी सीख चुके। आज हम इसी कोर्स में आगे बढ़ते हुए चंद एक और बातें जो इस किताब और कोर्स के तीसरे बाब में से हम सीखेंगे, उस पर आज हम गौर करेंगे। आइए इससे कबल के उन बातों की तरफ हम बढ़ें। हम खुदावंद के कलाम में से एक हवाला देखेंगे। मेरे साथ देखिए यिर्मयाह की किताब, उसका 10वां बाब और उसकी 23वीं आयत। यिर्मयाह 10वां बाब उसकी 23वीं आयत में यूं लिखा है, ए खुदावंद, मैं जानता हूं कि इंसान की राह उसके इख्तियार में नहीं। इंसान अपनी रविश में अपने कदमों की रहनुमाई नहीं कर सकता। खुदावंद के कलाम का पढ़ा, सुना और समझा जाना हम सब के लिए कसरत की बरकत का बाइस बने। आमीन। मेरे अज़ीज़ों, आज हम खुदावंद के कलाम में से इस कोर्स में आगे बढ़ते हुए खुदावंद की मर्जी के ताल्लुक से चंद और बातें जानेंगे। इससे कबल कि हम खुदा की मर्जी के ताल्लुक से उन हकाइक को जाने, उन बातों को, उन डायरेक्शंस और उन सम्मतों को जाने जिस की तरफ बढ़कर हम खुदा की मर्जी को जान सकते हैं। आज हम इस बात पे गौर करेंगे कि हम ने वो कौन सी सिमतें हैं जिनको इख्तियार नहीं करना, क्योंकि इससे कबल के दुरुस्त सिमतों को जाने हमारे लिए ये भी उतना ही अहम है कि हम उन गलत सिमतों पे गौर करें जिनके लिए कलाम मना करता है। याद रखना है, बहुत सारे इंसान, बहुत सारे लोग इस दुनिया के अंदर आपको मिलेंगे जो खुदा की मर्जी को जानने के लिए गलत सिमतों का, गलत डायरेक्शंस का इंतखाब करते हैं और ऐसे रास्तों में जो है वो चले जाते हैं, ऐसी राहों को इख्तियार करते हैं या ऐसे तरीके ढूंढने की कोशिश करते हैं जिसमें वो खुदा की मर्जी को तो जान नहीं पाते, लेकिन खुदा के कलाम के खिलाफ बगावत कर लेते हैं। इसलिए इससे कबल के उन दुरुस्त सिमतों को जाने, हमने आज ये देखना है कि वो कौन सी सिमतें हैं जिनका इंतखाब हमने अपनी जिंदगी में नहीं करना, और इस बात के लिए कि खुदा की मर्जी क्या है, ऐसे रास्तों और राहों को इख्तियार नहीं करना, क्योंकि इन राहों की मुखालफत या इन राहों की ममानत जो है वो खुदावंद के कलाम में मौजूद है। और ये मना की हुई ऐसी राहें हैं जिनके लिए इंसान जो है वो शुरू ही से सोचता है, शायद इससे मैं खुदा की मर्जी को जान पाऊंगा, शायद इससे खुदा की मर्जी मुझे मालूम हो जाएगी। और इसमें पहली राह है, वो है जादूगरी की राह। बहुत सारे लोग जादूगरी के वसीला से, जादूगरी के तरीके से, और जादूगरी की जब मैं बात करता हूं तो इसके अंदर बहुत सारे जो है वो हम काम आते हैं, और इन कामों में अगर हम देखें तो इसमें किस्मत का हाल तलाश करना, हम अपनी किस्मत का हाल ढूंढने की जो है वो कोशिश करते हैं, और इसमें पता नहीं कौन कौन से अलूम जो है वो हम ब्रुए कार लाते हैं ताकि हमें अपनी किस्मत का हाल पता चल जाए। और ऐसी राह और ऐसी रवश और खुदा की मर्जी को मालूम करने का ये तरीका कलाम मुकद्दस के मुताबिक जो है मना है, हमें इस तरीके को इख्तियार नहीं करना। इसके अलावा जादूगरी में जो है कलाम मुकद्दस के मुताबिक जो है इल्मे नजूम की अगर हम बात करें, फालगिरी की बात करें, अफसूनगरी की बात करें, तो ये सारे के सारे वो तरीके हैं जो जादूगरी के ज़मन में आते हैं। और कलाम मुकद्दस ऐसे तमाम तर जो तरीके हैं उनकी मुखालफत करता है, क्योंकि इन तरीकों से हम कभी भी खुदा की मर्जी नहीं जान सकते। आपको अगर याद हो, साउल बादशाह जब उसने जो है वो सैमुअल की रूह को जो है वो ऊपर बुलाया ताकि खुदा की मर्जी को जाने के खुदा की मर्जी उसके लिए क्या है, और एक जादूगरनी का जो है वो सहारा लिया,
تو یہ طریقہ خدا کی مرضی کو جاننے کا ایک غلط طریقہ تھا، اور ہم جانتے ہیں کہ پھر ساؤل کی زندگی کے اندر کیا کچھ ہوا۔ وہی ساؤل جو جادوگری کے خلاف ایک تحریک چلا رہا تھا، خود اس گناہ کے اندر جو ہے وہ چلا گیا اور خدا کی مرضی کو تلاش کرنے کا اس نے غلط طریقہ اختیار کیا۔ اور کلام مقدس کے اندر اگرچہ ہمیں بہت سارے حوالہ جات ملتے ہیں جس میں خدا جادوگری کی ہر شکل کی جو ہے وہ ممانعت کرتا ہے، لیکن ان میں ہم چند حوالہ جات جو ہے وہ دیکھیں گے تاکہ ہمیں معلوم ہو کہ خدا کی مرضی کو جاننے کے لیے ہمیں کبھی بھی جو ہے وہ قسمت کے حال، فال گیری، افسون گری، شگون نکالنا، اس طرح کے طریقوں میں نہیں جانا، اس طرح کے طریقوں میں نہیں پڑھنا، کیونکہ یہ خداوند کی مرضی کے خلاف ہے۔ آئیے ایک حوالہ دیکھتے ہیں، خروج 22واں باب اور اس کی 18ویں آیت میں لکھا ہے، تو جادوگرنی کو جینے نہ دینا۔ یہاں جادوگروں یا جادوگرنیوں کو جو ہے وہ مٹا ڈالنے کی جو ہے وہ خدا کا کلام جو ہے وہ تلقین کرتا ہے کہ تو ان کو جینے نہ دینا۔ استثناء اس کے 18ویں باب کی 9ویں آیت سے اگر 13ویں آیت تک کی ہم بات کریں تو لکھا ہے، جب تو اس ملک میں جو خداوند تیرا خدا تجھ کو دیتا ہے پہنچ جائے تو وہاں کی قوموں کی طرح مکروہ کام کرنے نہ سیکھنا۔ تجھ میں ہرگز کوئی ایسا نہ ہو جو اپنے بیٹے یا بیٹی کو آگ میں چلوائے، یا فال گیر، یا شگون نکالنے والا، یا افسون گر، یا جادوگر، یا منتری، یا جنات کا آشنا، یا رمال، یا ساحر ہو، کیونکہ وہ سب جو ایسے کام کرتے ہیں خداوند کے نزدیک مکروہ ہیں۔ خداوند ایسے کام کرنے والوں کو جو ہے وہ نفرت کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ خداوند جو ہے وہ ان کو جو ہے وہ مکروہ کہتا ہے۔ خدا کا کلام جو ہے ان کے لیے مکروہ کا لفظ، گھنونے لوگوں کا لفظ استعمال کرتا ہے۔ اور پھر اس سے آگے اگر ہم لکھیں، اور ان ہی مکروہات کے سبب سے خداوند تیرا خدا ان کو تیرے سامنے سے نکالنے پر ہے۔ کیوں خداوند خدا ان کو ان کے درمیان میں سے نکالتا ہے؟ ریزن از دس، کیونکہ وہ جادوگری میں پڑے ہوئے۔ تو خداوند اپنے خدا کے حضور کامل رہنا، یعنی اگر تو جادوگری کی ان ساری شکلوں سے الگ ہوگا، الگ رہے گا، اور خدا کی پاک مرضی کو اس کی شریعت کے مطابق، اس کے کلام کے مطابق اور اس کے منہ کے فرمان کے مطابق مانے گا، تب تیرے لیے پاسبل ہے کہ تو اپنے خداوند کے حضور کامل رہ سکے۔ پھر ان جادوگروں کا یا ان سارے کام کرنے والوں کا انجام کیا ہے، اس کا ذکر ہمیں مکاشفہ کی کتاب کے اندر نظر آتا ہے۔ مکاشفہ 21ویں باب کی 8ویں آیت میں لکھا ہے، مگر بزدلوں اور بے ایمانوں اور گھنونے لوگوں اور خونیوں اور حرام کاروں اور جادوگروں اور بت پرستوں اور سب جھوٹوں کا حصہ آگ اور گندک سے جلنے والی جھیل میں ہوگا۔ یہ دوسری موت ہے۔ ایماندارو، ہمیں جادوگری کی یا اس طرح کی ساری ایکٹیویٹی کی ہر شکل سے جو ہے وہ آشنا ہونا ہے، کیونکہ ہم بہت دفعہ جو ہے وہ اپنے قسمت کے حال کے لیے، اپنے مستقبل کے لیے، اپنے بارے میں خدا کی مرضی کے لیے اس طرح کے طریقے جو ہے وہ لوگوں کو اڈاپٹ کرتے ہوئے دیکھتے ہیں۔ ایون چرچ کے لوگ بھی جو ہے وہ علم نجوم، علم فلکیات اور پتہ نہیں کون کون سے علم العداد، اس طرح کے علوم پر وہ یقین رکھتے ہیں اور اس طرح کے علوم کو استعمال کرتے ہیں تاکہ وہ یہ جانے کہ خدا ان کے لیے کیا چاہتا ہے، ان کا مستقبل کیسا ہوگا، ان کی قسمت کیسی ہوگی۔ یاد رکھنا ہے، آپ کو ہمیشہ اپنے دل و دماغ میں رکھنا ہے، God is thinking about you in a good way۔ خدا کی مرضی اور خدا کے ارادے ہمیشہ آپ کے لیے بھلائی کے ساتھ۔
اس لیے آپ کو ادھر ادھر بھاگنے کی ضرورت نہیں، اس طرح کی چیزوں کو دیکھنے کی ضرورت نہیں۔ خداوند خدا اپنی پوری کامل مرضی کلام مقدس میں بیان کرتا اور روح القدس کے وسیلے سے وہ آپ پر ظاہر کرتا ہے۔ ون مور وے جس کی خداوند خدا جس کو پسندیدگی کی نگاہ سے نہیں دیکھتا، یا روح القدس کی منسٹری کے اندر جو ہے وہ ہمیں روح القدس پر بھروسہ کرتے ہوئے اس وے کو بھی ریجیکٹ کرنے کی ضرورت ہے، اور وہ ہے کرا ڈالنا۔ اگرچہ کلام مقدس میں ہمیں پرانے عہد نامے میں بھی اور نئے عہد نامے میں بھی روح القدس کی آمد سے پہلے، پینتیکوست سے پہلے جو ہے اس کی شکل نظر آتی ہے کہ لوگ کرا ڈال کر خدا کی مرضی کو معلوم کرنے کی کوشش کرتے تھے، خدا کی مرضی کو جاننے کی کوشش کرتے تھے، لیکن اب یہ کام ہمیں نہیں کرنا، اور ہمیں پورے طور پہ جو ہے وہ خداوند کے کلام پر بھروسہ کرنا ہے، اور پاک روح پر بھروسہ کرنا ہے، خداوند کی حضوری پر بھروسہ کرنا ہے، تاکہ ہم اپنی زندگی کے لیے جو ہے خدا کی مرضی کو جاننے کے لیے، خدا کی مرضی کو سمجھنے کے لیے پورے طور پہ کلام مقدس پہ بھروسہ کر پائیں۔ آئیے ہم پرانے عہد نامے میں دیکھیں گے جہاں پہ اس کام کا جو ہے اس کام کو یا اس طریقے کو استعمال کیا گیا۔ یشوع 18ویں باب کی 10ویں آیت میں لکھا ہے، تب یشوع نے سیلا میں ان کے لیے خداوند کے حضور کرا ڈالا، اور وہیں یشوع نے اس ملک کو بنی اسرائیل کی تقسیموں کے مطابق ان کو بانٹ دیا۔ پرانے عہد نامے میں ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ یہ کرا ڈال کر کام ہوا، اور نئے عہد نامے میں بھی ہمیں اس بات کا بخوبی پتہ ہے کہ اعمال کی کتاب اس کے 26ویں آیت، اس کے پہلے باب کی 26ویں آیت کے اندر جو ہے ہمیں نظر آتا ہے کہ 12واں رسول جب یہودا اسکریوتی کی جگہ منتخب کیا گیا تو اس کو بھی کرا ڈال کے کیا گیا، لیکن یہ سب کچھ جو ہے وہ روح القدس کی منسٹری یا روح القدس کی خدمت یا روح القدس کے نازل ہونے سے پہلے تھا۔ اس کے بعد ہمیں کرا ڈالنے کی کوئی شکل نظر نہیں آتی، کیونکہ اب ہمیں کرے نہیں ڈالنے، اب ہمیں جو ہے وہ لاٹریاں نہیں نکالنی۔ ہمارے لیے بہت اہم ہے کہ ہم خدا کی مرضی کو جاننے کے لیے اپنی زندگی میں کلام کو پہلی ترجیح دیں، اور پورے طور پہ خدائے ثالوث خدا اور روح القدس پر بھروسہ کریں۔ اور اس حوالے کو بھی ہم پڑھ لیتے ہیں۔ اعمال کی کتاب پہلے باب کی 26ویں آیت میں لکھا ہے، پھر انہوں نے ان کے بارے میں کرا ڈالا، اور کرا متیہ کے نام کا نکلا، پس وہ ان 11 رسولوں کے ساتھ شمار ہوا۔ یہ وہ طریقہ کار تھے، یہ ایک ایسا طریقہ تھا جس کا ذکر ہمیں کلام مقدس میں نظر آتا ہے، لیکن جیسے ہی روح القدس نازل ہوتا ہے، سارے رسول اور ایماندار اور ساری ابتدائی کلیسیا ہمیں نظر آتی ہے کہ وہ پورے طور پہ جو ہے وہ روح القدس پر ڈیپینڈ کرتی ہے، وہ کلام مقدس کی باتوں پر اور مسیح یسوع ناصری کی تعلیمات پر ڈیپینڈ کرتی ہے، تاکہ اس کے وسیلہ سے وہ خدا کی مرضی کو جانے، بجائے اس کے کہ خدا کی مرضی کو جاننے کے لیے کرے ڈالے جائیں۔ جادوگری، اور دوسرے نمبر پہ ہم نے دیکھا کرا ڈالنا، یہ وہ رانگ ڈائریکشنز ہیں خدا کی مرضی کو جاننے کی۔ نمبر 3، نشانوں کا مانگنا۔ پرانے عہد نامے میں جو ہے وہ ہمیں نظر آتا ہے، پرانے عہد نامے میں بھی جداؤن کی کہانی سے، جداؤن کی زندگی سے ہمیں نظر آتا ہے کہ وہ نشان جو ہے وہ مانگتا ہے، اور پھر نئے عہد نامے میں بھی جب یوحنا کی پیدائش ہونی ہے تو زکریا جو ہے نشان مانگتا ہے، لیکن یہ طریقہ کار بھی خداوند خدا کو پسند نہیں ہے، اور خداوند نہیں چاہتا کہ ہم خدا کی مرضی کو جاننے کے لیے نشان مانگیں۔ آئیے جداؤن کے تعلق سے قضات کی کتاب اس کے 6 باب کی 36ویں آیت سے 40ویں آیت کے اندر ہمیں یہ کہانی ملے گی، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ
सारी कहानी को नहीं पढ़ पाएंगे, लेकिन हम देखते हैं कि जिदाउन जो है खुदा की आवाज को भी सुन लेता है, खुदावंद का फरिश्ता उससे मुलाकात के लिए भी आता है, खुदावंद उसको पूरी प्लानिंग भी बताता है। इसके बावजूद जो है जिदाउन जो है वो कहता है कि अगर ऊन जो है, पहले नंबर पे कहता है कि ऊन जो है वो भीग जाए, बाकी जमीन खुश्क रहे, मुझे निशान दे। और फिर इसके बाद भी वो कहता है, और जब दूसरी दफा कहता है तो उसको खौफ है, उसको डर है कि खुदा को ये तरीका पसंद नहीं, इसलिए वो बरमला कहता है तेरा गुस्सा मुझ पर ना भड़के। और ये 39वीं आयत के अंदर हमें मिलेगा, कुज़ात छठे बाब की 39वीं आयत में वो इस बात को फील कर, उस जानता है कि खुदा इस बात से भड़क सकता है, क्योंकि खुदा उसको बुराए रास्त बता रहा है, खुदा उसको डायरेक्ट बता रहा है, इसके बावजूद वो निशान मांग रहा है। फिर दूसरी बात जो है निशान मांगता है कि ऊन खुश्क हो और इर्द गिर्द की जमीन जो है वो भीग जाए। आज भी शायद इस तरह के निशान मांगना जो है वो हम समझते हैं ठीक है, या शायद बहुत सारे बिलीवर जो है इस बात को भी प्रैक्टिस में लाते होंगे, लेकिन खुदावंद खुदा चाहता है कि हम खुदा की मर्जी को जानने के लिए कलाम मुकद्दस पर भरोसा करें और पाकरू पर भरोसा करें। दैट्स ऑल। और यही वो बेहतरीन तरीका है जो खुदावंद की मर्जी है। और फिर अगर यूहन्ना की पैदाइश के वक्त जिक्रिया के उस वाक्य को हम देखें, लूका की इंजील उसके पहले बाब की 18वीं आयत से 20वीं आयत में लिखा है, जिक्रिया ने फरिश्ते से कहा, मैं इस बात को किस तरह जानूं? He wants to have sign. वो निशान कैसे मुझे पता चले? क्यों? क्योंकि मैं बूढ़ा हूं और मेरी बीवी उम्र रसीदा है। फरिश्ते ने जवाब में उससे कहा, मैं जिब्राइल हूं जो खुदा के हुजूर खड़ा होता है या खड़ा रहता हूं, और इसलिए भेजा गया हूं कि तुझसे कलाम करूं और तुझे इन बातों की खुशखबरी दूं। और देख, जिस दिन तक ये बातें वाकया ना हो ले तू चुपका रहेगा। क्यों चुपका रहेगा? इसलिए कि तूने मेरी बातों का जो अपने वक्त पर पूरी होंगी यकीन ना किया। यू वॉन्ट साइन फ्रॉम मी, तुम मुझसे साइन चाहता है, तुम मुझसे निशान चाहता है, लेकिन मैं बराह रास्त तुझे बता चुका हूं। तुझे मेरी बात पे यकीन करने की जरूरत है, बजाय इसके कि तू साइन को देखे, बजाय इसके कि तू निशान ढूंढता फिर। चूंकि तूने मेरा यकीन नहीं किया, इसलिए तू चुप कर रहेगा। याद रखना है मेरे अजीजों, आज हमें साइंस नहीं देखने, आज हमें निशान नहीं ढूंढने, आज हमें निशान नहीं चाहिए, क्योंकि यीशु मसीह इस बात को भी हकारत की नजर से देखते। और अगर आपको यीशु मसीह की तालीम याद हो, मत्ती की इंजील 12वें बाब की 39वीं आयत में लिखा है, मैथ्यू चैप्टर 12 वर्स 39 लिखा है, उसने जवाब देकर उनसे कहा, इस जमाने के बुरे और जिनाकार लोग निशान तलब करते हैं। कौन से लोग? बुरे और जिनाकार लोग। खुदावंद खुदा ने ऐसे लोगों को बुरे और जिनाकार कहा जो निशान ढूंढते हैं, जो निशान तलाश करते हैं, जो निशान तलब करते हैं। खुदा की मर्जी के लिए निशानों को तलब करना, निशानों को मांगना, यह भी खुदावंद की मर्जी में, खुदावंद के कलाम के मुताबिक नहीं है। इसलिए हमें अवॉइड करना है अपनी जिंदगी के अंदर कि हम खुदा की मर्जी को जानने के लिए यह कहें कि खुदावंद हमें को निशान दिखा। क्यों? क्योंकि खुदावंद ऑलरेडी अपने आयन, अपने कानून, अपनी शरीयत, अपने कलाम के वसीला से अपनी कुदरत के बेशुमार वाकयात बता चुका है, और हमें उसी पे यकीन करना है। और इसके साथ हमें पूरे तौर पे रूहुल कुद्स पर डिपेंड करना है, ताकि रूहुल कुद्स इस कलाम को समझने और खुदा की मर्जी को जानने में हमारी मदद करे। ये तीसरा तरीका जो हमने देखा, जिसको हमें खुदा की मर्जी को जानने में जो है इस्तेमाल नहीं करना, और कलाम इसकी ममानत करता है। नंबर 1 हमने देखा हमें जादूगरी से बचना है, नंबर 2 हमने देखा कि हमें कुरा डालने से बचना है, और नंबर 3 हमने देखा कि हमें निशान नहीं मांगने। नंबर 4 झूठे नबी या झूठी प्रोफेसीज। आज झूठी प्रोफेसीज का या प्रोफेसीज का
बहुत ज्यादा रवाज है, बहुत ज्यादा जो है हमें कलीसियाओं के अंदर नजर आती है। आज हर खादम को प्रोफेसी करनी है, वो सच्ची हो झूठी हो, उसको अपनी धाक जमाने के लिए प्रोफेसी करनी है। याद रखिए, अगरचे नबूवत करना या नबूवत रूहुल कुद्स की एक बहुत बड़ी नेमत है, लेकिन कोई भी इस तरह की नेमत या किसी भी तरह की इंसानी नबूवत कभी भी लिखे हुए कलाम से बढ़कर नहीं हो सकती। जो लॉगोस वर्ड है उससे बढ़कर किसी शख्स के अल्फाज जो है वो नहीं हो सकते, क्योंकि नबूवतों के लिए जो है वो पौलुस रसूल कुरिन्थियों के खत में इस बात को जो है वो कहते हैं। पहला कुरिन्थियों उसका 13वां बाब 8वीं आयत, मोहब्बत को जवाल नहीं, नबूवतें हों तो माकूफ हो जाएंगी। नबूवतों का माकूफ होना जो है वो पॉसिबल है, हो सकती हैं, हो जाएंगी, क्योंकि ये कलाम बताता है। लेकिन जहां तक कलाम की बात है तो पहले पतरस पहले बाब की 25वीं आयत में लिखा है, लेकिन खुदा का कलाम अबद तक कायम रहेगा। खुदा का कलाम कायम है, खुदा का कलाम जो है वो हमेशा रहने वाला है। आसमान और जमीन टल जाएगा लेकिन उसका कलाम कायम रहेगा। इसलिए हमें बचना है ऐसी प्रोफेसी से, ऐसी नबूवतों से, क्योंकि हम इस बात से बखूबी वाकिफ नहीं होते। आपने देखा होगा ऐसे खादमीन और कुछ यकीनन जो है वो रूहुल कुद्स की नेमत में जो है ये सारी बातें ऑपरेट करते हैं, इस हल्के में काम करते हैं, लेकिन ज्यादातर लोगों को देख करके लोग इसको ज्यादा पसंद करते हैं, लोग इसकी तरफ ज्यादा अट्रैक्ट होते हैं। वो अपनी फीलिंग को कभी कभार अपने जज्बों को, कभी कभार अपने आप को पेश करने के लिए इधर उधर की उल्टी सीधी नबूवतें करते हैं। हमें ऐसी झूठी नबूवतों से, ऐसे झूठे नबियों से जो है वो बचकर रहना है, क्योंकि ये खुदावंद के पसंदीदा नहीं है। और नबूवतों का मिट जाना जरूर है, मगर अगर हमें खुदा की मर्जी दरकार है, खुदा की मर्जी को जानना है, तो हमें उस कलाम की तरफ रुजू करना है, जिसके लिए कलाम मुकद्दस में लिखा है कि वो अब तक कायम रहेगा। One more thing, one more way या one more direction जिससे हमें बचना है, वो है गलत मशवरत। बहुत दफा हम खुदा की मर्जी को जानने के लिए लोगों से मशवरे लेते हैं। आपके ख्याल में खुदा की मर्जी क्या है? आपके ख्याल में खुदा मेरे बारे में क्या कह रहा है? याद रखना है, बहुत दफा हम ऐसे लोगों से जो है वो खुदा की मर्जी को पूछने की कोशिश करते हैं, खुदा की मर्जी को जानने की कोशिश करते हैं। ऐसे लोगों से ख्वाबों की ताबीर करवाते हैं जिनका ना कलाम से कोई ताल्लुक है, ना खुदा की हुजूरी से कोई ताल्लुक है, ना खुदा के कदमों में बैठने का तजर्बा है, ना दुआया जिंदगी है। और फिर ऐसे लोगों से हम जब मशवरे करते हैं और खुदा की मर्जी को जानने की कोशिश करते हैं तो हम नुकसान उठाते हैं, क्योंकि ऐसी गलत मशवरत हमें कभी भी खुदा की मर्जी तक नहीं ले जा सकती। कलाम मुकद्दस में लिखा है, पहला यूहन्ना उसके 4 बाब की पहली आयत में, ए अजीजो, हर एक रूह का यकीन न करो, बल्कि रूहों को आजमाओ कि वो खुदा की तरफ से हैं या नहीं, क्योंकि बहुत से झूठे नबी दुनिया में निकल खड़े हुए। We need to be very careful, क्योंकि बहुत दफा हम ऐसे लोगों से खुदा की मर्जी को जानने के लिए मशवरे लेते हैं जिसको हमें लेने की जरूरत नहीं, क्योंकि अगर हम लेंगे तो यकीनन ऐसी झूठी या गलत मशवरत जो है वो हमारी जिंदगी के अंदर धोखा ला सकती है, फ्रेब ला सकती है, खुदा की मर्जी को जाहिर नहीं कर सकते। वन मोर लास्ट थिंग, कभी कभार हम जिस्म के अंदर किए गए कामों को खुदा की मर्जी कहते हैं। बहुत दफा हम अपने जिस्म के कामों को समझते हैं कि दिस इज द विल ऑफ गॉड। मिसाल के तौर पे किसी शख्स ने जो है वो फ्रॉड से, ठगी से, झूठ से पैसा इकट्ठा किया है और उसके बाद खुदा दी मर्जी है से खुदा मैनू वड्डा सारा मकान दिंदा, खुदा मैनू वड्डी सारी गड्डी दिंदा। नो, खुदा
آپ کی فلیشلی ڈیزائر کی وجہ سے، آپ کے جسمانی ان خواہشوں کی وجہ سے یا آپ کی ہوس کی وجہ سے جو ہے وہ اپنی مرضی اس طرح سے جو ہے وہ آپ پہ ظاہر نہیں کرے گا، کیونکہ کئی دفعہ ہم اپنے جسم کے خیالوں، جسم کے کاموں کو ہی خدا کی مرضی کہتے ہیں۔ اور اسی طرح سے اگر آپ غور کریں تو بہت دفعہ بہت سارے لوگ نشہ کرتے ہوئے مر جاتے ہیں، نشہ کرتے ہوئے دنیا سے چلے جاتے ہیں، ڈرگ جو ہے وہ لیتے ہیں، اور بہت ساری ایسی مواد جو خودکشی کے مترادف ہیں، اور لوگ جب ان صفوں پہ بیٹھے ہوتے ہیں جو فوتیدگی کی صفیں ہیں، وہاں بیٹھ کے خدا دی یہی مرضی، نو، خدا کی یہ مرضی نہیں ہے۔ خدا ہمیں زندگی دینا چاہتا ہے، خدا ہمیں صحت دینا چاہتا ہے، خدا ہمیں تندرستی دینا چاہتا ہے۔ اگر ہم یہ سب کچھ جو ہے وہ گندگی کھا کر جو ہے اگر مرتے ہیں تو this is not the will of God، یہ خدا کی مرضی نہیں ہے۔ سو اس طریقہ سے، اس ڈائریکشن سے بھی بچنے کی ضرورت ہے۔ یہ وہ سارے طریقہ کار ہیں، یہ وہ ساری سمتیں ہیں، اور خداوند چاہتا ہے کہ ہم ان ڈائریکشنز کی طرف خدا کی مرضی کو ڈھونڈنے کے لیے نہ جائیں اور ان ڈائریکشن سے بچیں۔ اور یہ ڈائریکشن، یہ ساری سمتیں خدا خبرداری کے طور پہ ہمیں دیتا ہے کہ ان سب ڈائریکشنز کے اندر میری مرضی نہیں ہے۔ اب میری مرضی کہاں ملے گی؟ میری مرضی میرے کلام کے اندر موجود ہے، اور میری مرضی کو میرا روح جو ہے وہ ریویل کرے گا، وہ ظاہر کرے گا، اور ہمیں پورے طور پہ کلام مقدس پر اور خدائے پاک روح پر بھروسہ کرنا ہے، تاکہ خدا کا پاک روح اس کلام کی جو ہے وہ مینیفیسٹیشن کے لیے ہم پر نازل ہو، اور ہمیں خدا کی مرضی کو جو ہے وہ دکھائے، یاد دلائے اور ہم پر ظاہر کرے۔ میرے عزیزو، اس سے قبل کہ آنے والے چیپٹرز میں ہم خدا کی مرضی کو جاننے کے تعلق سے مزید سیکھیں، ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ کون سی سمتوں کو، کون سی ڈائریکشنز کو ہمیں خدا کی مرضی کو جاننے کے لیے اپنی زندگی میں کبھی نہیں لینا، کیونکہ خداوند ان ڈائریکشن سے نفرت کرتا ہے، اور خداوند کی حضوری میں یہ ساری ڈائریکشنز ناپسندیدہ ہیں۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو بڑی برکت دے۔ آئیے دعا مانگتے ہیں۔ آسمانی باپ، ہم یسوع مسیح ناصری کے نام میں دل سے تیری شکر گزاری کرتے ہیں، کیونکہ خداوند تو ہم سے پیار کرتا ہے، اور خداوند زندگی کے ہر ایک ایریا میں چاہتا ہے کہ ہم خداوند تیری پاک مرضی کو جانیں، اور خداوند ان سب روشوں سے، ان ساری ڈائریکشن، ان ساری راہوں سے بچیں جو خداوند تیری مرضی نہیں، بلکہ خداوند ہمیں ابلیس کی طرف، جہنم کی طرف، موت کی طرف لے جاتی ہیں۔ بخش دینا آج کا تیرا یہ کلام میری زندگی کے لیے اور ہر سننے والے شخص کی زندگی کے لیے خداوند برکت کا، رہنمائی کا سبب ٹھہرے۔ میری منت کی آواز کو سن اور قبول کر، یسوع مسیح ناصری کے نام میں، آمین۔